देखा हो, कोई और कैफियत देखी हो, किसी को मारते हुए किसी को देख लिया हो सड़क पर, और एक आदमी मुअज़्ज़ब आदमी अच्छे कपड़े पहने हुए दूसरे आदमी के ऊपर चढ़ा हुआ नजर आ रहा हो, आपकी कैफियत बदल जाएगी। जिस घर से चले थे कैफियत के साथ वो बदल जाए। और यहाँ पहुँचते पहुँचते मुमकिन है मेरे जुमलों से आपने, मेरे लफ्ज़ों से कोई सफ़र जो है आगे की तरफ कर लिया हो। तो ये कैफियत का सफ़र कहता है कि लग़्व है आईना है, फ़र्क है। जुनून और तमकी, ये जो तमकनत है सोच, और जुनून बेसोची, ये सब बातें बेकार हैं। लाफ़े दानिश गलत हो, नफ़े इबादत मालूम, दुर्द यकसागर गफलत है, चे दुनिया और चे भी। कहता है ये जो लोग लाफ व गिजाफ करते हैं अपनी अक्ल पर, लाफ अपने आप को बड़ा कहना, और ख़ास तौर पर दानिशमंद जब लाफ करता है तो काबिल मलामत होता है। कोई जाहिल आदमी अगर करे कोई हैसियत नहीं, वो करता भी नहीं बेचारा। कौन करता है? कोई मुझ जैसा तालिब इल्म कर बैठता है, और मुझसे भी बरतर तालिब इल्म वो कर बैठते हैं लाफ। और उमूमन ये गुनाह उन्हीं से सरजद होता है। तुम क्या जानते हो? मेरे वालिद गिरामी गुफ्तगू में दो बातें कहते थे, आप पहुँचा दी इसी तशरीह की वजह से, कि कभी अपने मुखातब से, मेरे बेटे मुझसे कहते थे बेटा अपने मुखातब से, एक होता है मुखातिब जो कलाम कर रहा है, एक होता है मुखातब जिससे कलाम किया जाए। कहते थे कि बेटा अपने मुखातब से गुफ्तगू करते हुए कभी ये बेहुदा जुमला मत कहना कि आप मेरी बात समझे नहीं। बात कहते हुए कभी मत कहना ये आप मेरी बात समझे नहीं। हमेशा यूं कहना कि मैं आपको ये बात समझा नहीं सका। वो ये कहते थे, कभी मत कहना अपने मुखातब से आपकी बात ये मेरी समझ में नहीं आई, शायद आपकी समझ में मेरी ये बात नहीं आई। आप उससे कहिए कि शायद मेरी ये बात आप तक पहुंच नहीं पाई, यूं कहिए। तो मैं यस कर रहा हूँ कि लाफ जो है, पढ़ाई, तगर्रुर जो है, गुर्रा, वो आमतौर पर ऊपर की तरफ से आता है। कहता है लाफे दानिश गलत हो, नफ़े इबादत मालूम। उर्दू ज़बान में मालूम का लफ्ज़ जब आता है, अहले इल्म जानते हैं, तो इसका मतलब होता है नामालूम। वहाँ उनका जाना मालूम यानी मालूम नहीं है। इस रकम की हैसियत क्या है मालूम, इसका मतलब है ला मालूम। तो जब लफ्ज़ मालूम आता है उर्दू में और फारसी में और तहज़ीबी ज़बान में, तो इसका मतलब होता है ना मालूम। तो कहता है लाफ़े दानिश गलत हो, नफ़े इबादत मालूम। इबादत का क्या मिलेगा, इबादत का क्या सिला मिलेगा? बड़े शुबहात हैं इबादत के सिले में, और अगर शुबहात न होते तो हर कोशिश जो है इबादत मज़ीद के लिए होती ही नहीं इंसान की तरफ से। एक इबादत कर लेता काफ़ी थी, वो कम थी एक इबादत नहीं। हज पर हज, उम्रे पे उम्रा, नमाज पे नमाज, रोज़े पे रोज़ा, सच पे सच बोले चला जा रहा है। इसका मतलब है नफ़े इबादत मालूम, कुछ पता नहीं है कि कितना मिलेगा, मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। लाफ़े दानिश गलत हो, नफ़े इबादत मालूम, दुर्दे यकसागर गफलत है, चे दुनिया और चे। हम फ़कीरों ने तो भाई ये समझा है, हम नादानों ने तो इतना जाना है, हम बेसमझों ने तो बस इतना समझा है कि तगाफुल ही में निजात है, गफलत ही में बख्शिश है। बहुत ज़्यादा मत पढ़ो, बहुत ज़्यादा अहले इल्म के पास मत बैठो। वो हमारी बड़ी बूढ़े कहावतें कहते थे कि जितना पढ़ोगे उतना चढ़ोगे, यानी सूली चढ़ोगे, कहावत थी। यानी ज़्यादा बारीकियों में मत जाओ, ये कहते थे।
وہ بھی یہی کہتا ہے کہ درد یکساں غر غفلت ہے. کہتا ہے کہ اس شراب بے علمی کی چھوٹ ہے، تلچھٹ ہے جو ہمیں بچا لے گی. عرفان کے پیالے کی تلچھٹ ہمیں نہیں بچائے گی، بلکہ غفلت کی کتاب کا جو شاید ٹوٹا پھوٹا پھٹا ہوا صفحہ ہے وہی ہم انگلی رکھ دیں گے تو اس سے نجات پالیں گے. درد یکساں غر غفلت ہے. چہ دنیا چہ دین، نہ دنیا سمجھ میں آ رہی ہے نہ دین سمجھ میں آ رہا ہے. بھائی اچھا ہے کہ غفلت کے شکار ہو کر عاقبت لے لو، وہ زیادہ اچھا ہے، بجائے اس آدمی کے دھڑکے کے جو مر رہا ہے. کہے گا کہ فرشتے آئیں گے اور پسلیاں دبا دیں گے اور دائیں سے بائیں اور بائیں سے دائیں ملا کے اسے یکسار کر دیں گے اور کوڑے لگائیں گے اور ضربے ماریں گے اور سلاخیں. وہ بے خبر آدمی جو جا رہا ہے وہ زیادہ پرسکون ہوگا. کہتا ہے درد یکساں غر غفلت ہے. چہ دنیا. پھر کہتا ہے کہ مثل مضمون وفا. میں حافظ ہوں اس قصیدے کا لیکن ترتیب کو باقی رکھنے کی لفظ دیکھتا ہوں. مثل مضمون وفا بعد بدست تسلیم صورت نقش قدم خاک بفرق تمکین. یہ قصیدہ پڑھنا بھی مشکل ہے، اس کی اضافتوں کا پڑھنا، ترتیبوں کا پڑھنا. بعض لوگوں نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ یہ اردو میں ہے یا فارسی میں ہے، یہ اردو میں ہے یا فارسی میں ہے. بس اردو کی اپنی شان ہے، علماء کی اپنی شان ہے، دانشوروں کی اپنی شان ہے. گلگشت میں ایک شخص آم خریدنے جاتا ہے تو آم پوچھتا ہے بھائی کس بھاؤ ہے، یہ پوچھتا ہے. اور کوئی ہم جیسا نادان جاتا ہے تو ہم پوچھتے ہیں کہ بھائی عددن دیتے ہو یا وزنن دیتے ہو. سر سے گزر جاتا ہے دکاندار کے. بہرحال یہ معیار ہے زندگی کا. تو اس نے ایک معیار قائم کیا ہے. مثل مضمون وفا بعد بدست تسلیم. میر مرتضیٰ نے ایک دن مجھ سے کہا تھا کہ جی یہ فارسی میں قصیدہ ہے یا اردو؟ میں نے کہا تھا کہ کچھ لوگوں کے لیے فارسی میں ہے، کچھ لوگوں کے لیے اردو. میرے لیے اردو میں ہے، آپ کے لیے فارسی میں. مثل مضمون وفا وہ کہتا ہے یہ غفلت، بے یقینی، جنون، خوشامد یہ سب اپنی جگہ ہوں گی، لیکن بھائی میں تو یہ سمجھا ہوں کہ وفا بھی یہاں نہیں ہے. اس دنیا میں وفا نامی کوئی چیز نہیں ہے. وفا نہیں ہے کہیں بھی نہیں ہے. مثل مضمون وفا، اگر کوئی وفا کے مضمون پہ مضمون لکھنا چاہے وہ کہتا ہے وفا. موضوع ہے وفا، جواب مضمون جسے پنجاب میں لفظ استعمال کیا جاتا ہے. کیا عنوان ہے؟ وفا. کہتا ہے وفا نامی کوئی مضمون نہیں لکھا جا سکتا. اس کی مثال کیسی ہے وفا کی؟ وہ کہتا ہے وفا تو ہے ہی نہیں. اس کی مثال کیسی ہے؟ جیسے میں کہوں ہوا ہے میرے ہاتھ میں. کہاں ہے ہوا؟ سبحان اللہ. یہ مثال مثل مضمون وفا بعد ہوا بدست تسلیم. یعنی میں مان رہا ہوں، یعنی آپ مان رہے ہیں. میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ بچے پوچھتے ہیں نا، ہمارے اسکولوں میں کھیل ہوتا ہے چھوٹے بچوں کا، میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ کہیں گے کچھ بھی نہیں. وہ کہتا ہے ہوا تھی. یہ بڑی پرانی ایک کہاوت چلی آ رہی ہے، فارسی کھیل ہے، اردو میں بھی ہے، غالب نے اسی طرح استعمال کیا. مثل مضمون وفا، وفا کا مضمون کس کی مثال ہے؟ ہوا پنجے میں، مٹھی میں ہوا. مثل مضمون یعنی وفا نامی کوئی چیز پاکستان، ہندوستان، انگلستان، امریکہ، وفا نامی کوئی چیز نہیں. مسلمان، ہندو، شیعہ، سنی، وفا کوئی چیز نہیں. اور کوئی چیز ہوگی. مثل مضمون وفا بات بدست تسلیم صورت نقش قدم خاک بفرق تمکی. اور تمکنت بڑائی، غرور، عطا، اور عطا کے اوپر تکبر، اس کے اوپر میں خاک ڈالتا ہوں اس کے سر پر، وہ بھی نہیں ہے.